बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ईद उल अज़हा पे हम कुर्बानी करते हैं। ये कुर्बानी क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या वाक़या है, ये आज आपको सुनाएंगे। कि एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी, ऐ अल्लाह मुझे नेकोकार फर्जंद अता फरमा। लब्बे हाय खलील से निकली हुई दुआ फौरन ही बारगाहे इज्जत में शर्फ़े कबूल से सरफराज हुई। आलमे कुदुस से आवाज आई, हमने एक समझदार लड़की की इन्हें खुशखबरी दी। कुछ ही अरसे के बाद एक सुहानी सुबह को नसीम सबा ने एक नाफे आलम ने ये मुसरदा जानफर सुनाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर एक फूल खिला, यानी जिगर गोशा खलील हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पर्दा गैब से खाकदान गेती पर जलवा फरोज हुए। मुल्क शाम का सर सब्ज़ो शदाब इलाका जहाँ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, अभी कुछ ही दिन गुजरे कि हातिफ गैब के खामोश इशारा पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी रफ़ीका हयात हज़रत हाजरा और अपने शीर ख्वास साहबजादे हज़रत इस्माईल को अपने हमरा लेकर चल पड़े। 3 अफराद पर मुश्तमिल ये नूरानी काफिला शब रोज चलता रहा। आखिर एक दिन पहाड़ियों के एक पस्ती दामन में पहुंचा और वहीं ठहर गया। कुछ ही फासला पर टूटी हुई दीवारों के कुछ निशानात नजर आए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरते अदब से अपना सर झुका दिया और अपनी रफ़ीका हयात हज़रत हाजरा से कहा कि देखो, रुए ज़मीन पर यही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मोहतरम घर काबतुल्लाह है। यही कायनात अर्ज़ी का मरकज़ ताज़ीम है। यही इब्ने आदम की मुअज़्ज़ज़ पेशानियों की सजदागाह है और फिर यही हमारे सफ़र की आखिरी मंजिल है। इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इंतहाई आजज़ो नियाज़ के साथ टूटी हुई दीवारों के सामने हाथ उठाकर ये रखते अंगेज दुआ मांगी, है अल्लाह तेरे मोहतरम घर के करीब एक बे आबो गया वादी में अपना कुंबा आबाद कर रहा हूँ, ताकि वो नमाज पढ़े और तेरे घर को सजदों से बसाएं। बस तू लोगों के दिलों को ऐसा कर दे कि वो इनकी तरफ माइल हो जाए और वो इन्हें भलों का ज़ौक़ अता करके वो तेरा शुक्र अदा करे। बरसते हुए आंसुओं के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी और अपना सारा कुंबा अल्लाह की ईमान में छोड़कर बैतुल मुक़द्दस चले गए। प्यारे दोस्तों, ज़रा सोचिए, एक लको-दक सहरा, तपते हुए कहसार और असबाब जिंदगी से बेनियाज वादी, ऐसे सुनसान माहौल में अपने बच्चे को तनहा छोड़ जाना। अल्लाह पर एतमाद कामिल की ऐसी मिसाल दुनिया की किसी तारीख में नहीं मिलती। इधर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बादीदा पुरनम रुखसत हुए और उधर खुदाए कारसाज ने गैबी ताईदों के दरवाजे खोल दिए। रेगजार के सीने से जमजम साफी फूट पड़ा। इस खामोश वादी को इंसानों की चहल पहल से आबाद करने का इंतजाम हुआ कि कबीला बनी जरहम खाना बदोश कारवां सहराओं के खाक उड़ाता कहीं से आ पहुंचा और इस चश्मा सियाल के किनारे आबाद हो गया और चंद ही दिनों में अल्लाह के मोहतरम घर के करीब गमगसार पड़ोसियों का एक जीता जागता शहर बस गया। वहीं हज़रत इस्माईल सलाम अपनी शफीक माँ की आगोश में परवान चढ़ते रहे, यहाँ तक कि जब उनफान शबाब की मंजिल में कदम रखा तो इसके मोहतरम बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम से मक्का चले आए और यहीं बदोबाश इख्तियार कर ली। एक खुशगवार सुबह का आसमानों के दरवाजे खुल गए। आलमे कुदुस के फरिश्ते मक्का की नूरानी फिजाओं में तैरने लगे। इसी आलम कैफ बार में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपने करीब बुलाया और बड़े ही प्यार भरे अंदाज में कहा, मेरे लाडले बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, बताओ इसके मुतल्लिक क्या राय है। बेटे ने नहायत खंदा पेशानी के साथ जवाब दिया, मेरे शफीक बाप, ख्वाब के जरिए आपको जिस बात का हुक्म दिया गया है बगैर किसी पसो पेश के इसे कर गुजरिए। अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबिर और शाकिर पाएंगे। सरफरोश बेटे का जवाब सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल जोश मोहब्बत से भर गया।
ایک نئے عزم کے ساتھ اٹھے اور کائنات گیتی پر تسلیم و رضا کا ایک نرالا امتحان دینے کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمراہ لے کر مینا کی وادی کی طرف چل پڑے۔ قربان گاہ میں پہنچ کر چھری نکالی اور آنکھوں پر پٹی باندھ لی، مبادہ شفقت پدری کا ہاتھ کہیں کانپ جائے۔ پھر جب دونوں نے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیا اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پیشانی کے بل بچھاڑا تاکہ ذبح کرے، پیارے دوست ذرا کئی برس پیچھے پلٹ کر یہ رقت انگیز منظر نگاہوں کے سامنے لائیے کہ سنسان وادی میں ایک 90 سال کا بوڑھا باپ ہے جس کے مناجات سحر کے بعد خاندان کا چشم و چراغ عطا ہوا، جو ساری دنیا سے بڑھ کر ان کی نگاہوں کا محبوب ہے۔ اب اسی محبوب کے قتل کے لیے ان کی آستینیں چڑھ چکی ہیں اور ہاتھ میں تیز خنجر ہے۔ دوسری طرف نوجوان بیٹا ہے جس نے بچپن سے آج تک باپ کی محبت امیز نگاہوں کی گود میں پرورش پائی، اور اب باپ ہی کا مہر پرورد ہاتھ اس کا قاتل نظر آ رہا ہے۔ ملائکہ قدوس فضائے آسمانی اور عالم کائنات یہ حیرت انگیز تماشا دیکھ ہی رہے تھے کہ دفعتاً شہ پیر جبرائیل امین کی جنکار سے مینا کی خاموش وادی کا سکوت ٹوٹا اور عالم قدس سے آواز آئی، اور ہم نے انہیں آواز دی کہ اے ابراہیم، بلا شبہ تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ ہم اپنے نیکوکاروں بندوں کو ایسا ہی صلہ دیا کرتے ہیں۔ یقیناً یہ ایک کھلی ہوئی آزمائش تھی اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اسماعیل کے اوپر سے نثار کر دیا اور آنے والی نسلوں میں ان کی یادگار قائم کر دی۔ سلام ہو ابراہیم جیسے مخلص دوست پر۔ تاریخ شاہد ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں پر پٹی باندھ کر بیٹے کے حلقوم پر پوری طاقت کے ساتھ چھری چلائی، لیکن مشیت یزدانی و درمیان میں حائل ہوگی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہایت سرعت کے ساتھ بیٹے کو سرکار کر ان کی جگہ ایک دمبا رکھ دیا۔ اللہ کے نام پر یہ پہلا خون تھا جس سے مینا کی وادی لالا زار ہوئی۔ فیروز بخت پیغمبر زادہ نے جس استقلال، جس عزم اور جس حیرت خیز اثار سے اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کیا، اس کا صلہ یہی تھا کہ رسم قربانی قیامت تک اس کے نام کی یادگار بن جائے۔ اسی حقیقت کی طرف امام الانبیاء سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں اشارہ فرمایا، یہ رسم قربانی تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے۔ ذرا سوچئے، اس دردناک واقعہ کو کتنے ہزار سال بیت گئے، لیکن اکناف عالم نے اس کی یاد کا ہنگامہ آج بھی کچھ اس طرح برپا ہے جیسے کل ہی کا یہ کوئی تازہ واقعہ ہو۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ایسی اسلامک اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔